नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हकीम सनाउल्लाह अपनी नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और ख़ून के मुतालिक बात करना चाह रहा हूँ कि ये खून की जो शोख सुर्खी होती है, ये सुर्ख दाने यानी सुर्ख ज़र्रात, जिसे RBC भी कहा जाता है, रेड ब्लड सेल भी यानी RBC के ये मुख़फ़फ़ है, और जो सफ़ेद दाने होते हैं जिन्हें WBC या वाइट ब्लड सेल कहा जाता है, इन दोनों के एतदाल पर ये सुर्खी, ये शोखी ये कायम होती है। अगर खून में सुर्ख दाने ये कम हो जाएं, यानी रेड ब्लड सेल ये कम हो जाए, तो सफ़ेद दानों की जो तादाद होती है ना, वो बढ़ जाती है, जिससे खून में सुर्खी की बजाय सफ़ेदी गालिब आ जाती है और खून की सुर्खी खुद ब खुद कम होने लगती है। और ये यानी जल्द में देखें, जल्द भी ये सफ़ेदी माइल नज़र आएगी, आँखों की रंगत भी सफ़ेदी या पीलाहट माइल नज़र आती है। और ये जो नाखून होते हैं, इन नाखूनों को यहाँ देखेंगे तो ये नाखून भी आपको यानी सफ़ेदी माइल नज़र आएंगे, आराम से ये देखी जा सकती है। अच्छा, इसमें थोड़ी सी मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि जब हम ग़िज़ा खाते हैं तो मैदा इसे पीस कर जूस की शक्ल में तब्दील कर देता है। इस महलूल को कैमूस कहा जाता है। इसे आशे जौ से भी तशबीह दी जाती है। अब इस जूस को गुदद जाज़बा के ज़रिए जिगर, तिल्ली, लब वगैरह की तरफ ले जाया जाता है, यानी बदन ले जाता है उसे, जहाँ इसको पकाया जाता है। तिब्बी ज़ुबान में इस पकाए जाने को नुज़्ज देना कहते हैं। वहाँ ये वाइट ब्लड सेल यानी सफ़ेद जो दाने होते हैं ना, इसके अंदर ये तब्दील हो जाता है। इस दानों को या इस मालूल को या खिल्त को हम खाम खून भी कहते हैं, यानी बलगम भी कहते हैं, बलगम, खाम खून। अच्छा, तिल्ली जो ना, तिल्ली इसके अंदर आके ये बनते हैं ना, तो तिल्ली को सफ़ेद ज़र्रात बनाने वाली मशीन भी कहा जाता है। अब इस खाम खून के अंदर ना ये एक मादा होता है प्रोटीन, इसे मिलाया जाता है जो फलाज से मुरक्कब होता है, जिसमें फलाज शामिल होता है। तो ये सफ़ेद जो ज़र्रात होते हैं या खाम खून जो होता है, जब ये हड्डियों के गोदों में जाता है तो वहाँ कीमियावी तब्दीली पैदा होती है और ये जो सफ़ेद ज़र्रात है ना, ये सुर्खी के अंदर तब्दील हो जाते हैं। और जब ये फेफड़ों में चला जाता है तो शोख रंग का ये सुर्ख रंग इख्तियार कर लेते हैं ये, और ये खूबसूरत रंग इनका बन जाता है। अच्छा, अगर किसी इंसान के अंदर गर्मी की ज़्यादती हो तो ये जो खून होता है ना, ये सुर्ख नहीं हो पाता, बल्कि जर्दी माइल हो जाता है, जिससे जिस्म का रंग जो होता है ना, वो भी जर्दी माइल फीका हो जाता है। और ऐसे इंसान की अलामत ये होगी कि पेशाब उसे पीला आएगा, मिकदार भी कम होगी, आएगा भी पीला, भूख उसकी बंद हो जाएगी, जो घबराहट है ये उससे घबराहट पैदा हो जाएगी और गर्मी उससे बर्दाश्त नहीं होगी। मुँह का जो जायका होता है ये भी कड़वा होता है। तो ये मुंह का जो जायका है, ये जायका भी इंसान का कड़वा बन जाता है और ये जो पेशाब का रंग है ये भी उसका पीला हो जाएगा, गर्मी भी उसे बर्दाश्त नहीं होगी, हाथ पांव जो उसके है ना ये फूलना शुरू हो जाएंगे, और जो चेहरा है उसे देखने से पता चलता है कि इस बंदे को यरकान हो रहा है, यानी पीला यरकान हो रहा है। तो अगर किसी मरीज़ के अंदर ये अलामात पाई जाए ना, तो उसके लिए मैं आपको एक नुस्खा बताना चाह रहा हूँ। तो ये नुस्खा बनाकर ना आप उसको इस्तेमाल फरमाएँ। नुस्खा समात फरमा लें कि सुंढ, सना मक्की, अफसन तीन, बर्ग सुदाब यानी सुदाब के पत्ते, और रेमंद चीनी, रेमंद खताई, हल्दी, या आपने सारी 10-10 ग्राम लेनी है और इनका आपने यानी पाउडर बना लेना है। और ये जो चाय वाला चम्मच होता है ना, 1 चम्मच आप सुबह, 1 दोपहर, 1 शाम, पानी के साथ या खट्टी लस्सी के साथ या दूध वाली लस्सी के साथ भी ली जा सकती है, उसके साथ आपने इसको इस्तेमाल करना है। ये नुस्खा बता रहा हूँ, जो पहले अलामात मैं बता चुका ना, ये उसके लिए ही है ये। अच्छा, इसके साथ ना एक और कैप्सूल है इसी मेरे चैनल के अंदर ना, वीडियो नंबर 156, जिगरी फौरादी के नाम से ये कैप्सूल मौजूद है, आपने वो भी बना लेना है, इसको साथ इस्तेमाल करना है। इंशाअल्लाह ताला ये बहुत बेहतरीन नुस्खा बन जाएगा आपका, और 1 माह के अंदर अंदर वाज़ेह फ़र्क महसूस होना शुरू हो जाएगा। मगर मुकम्मल सेहत के लिए ना इसे आपने थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल करना है। अच्छा, ये बात यहाँ तक ख़त्म होगी। अब अगली बात एक मैं बताना चाह रहा हूँ कि अगर किसी मरीज़ में ये अलामात ना पाई जाए जो मैं बयान कर चुका हूँ, इसके बरअक्स अलामात मौजूद हैं, यानी वो अलामात मैं बताना चाह रहा हूँ, तो अगर वो अलामात मौजूद होंगी तो उसके लिए अगला एक नुस्खा बताना चाह रहा हूँ, वो आपने इस्तेमाल करना है। लेकिन पहले अलामात जो है ना, इसको आप समात फरमा लें कि मरीज़ का जो पेशाब का रंग है वो सफ़ेद रंग होगा, ठीक है ना, और ज़्यादा मिकदार में आएगा, रंगत भी उसकी सफ़ेद होगी
اور مقدار میں بھی وہ زیادہ آئے گا اور جلدی جلدی وہ آئے گا۔ جلد کی رنگت دیکھیں گے تو وہ بھی سفیدی مائل جلد ہوگی، اور چہرے پر بھس بھی سامنے واضح طور پہ نظر آئے گی۔ چہرہ دیکھنے سے وہ بے رونق بھی ہوگا اور اس طرح محسوس ہوگا کہ جیسے یہ کسی مردے کا چہرہ ہے۔ اول تو اسے بھوک نہیں لگے گی، لیکن لگے گی تو کھایا نہیں جائے گا، تھوڑا سا کھائے گا تو اس کا پیٹ بھر جائے گا، تو اٹھتے بیٹھتے اسے چکر بھی آئیں گے، دل بھی اس کا ڈوبے گا، سستی، کمزوری، نکاہت، چڑچڑاپن یہ بھی اس کے اندر پیدا ہو جائے گا، سانس بھی اس کا پھولے گا، اور اس صورت میں بلغم کی زیادتی ہو کر خون میں یہ کمی واقع ہو جاتی ہے۔ تو ان علامات میں یہ چونکہ سردی کی وجہ سے ہوتا ہے، تو ان علامات میں جو ٹھنڈی چیزیں ہیں ان کا استعمال ہم نے بند کرنا ہے، اور کھٹی اشیاء اور گرم جو چیزیں ہیں ان کا استعمال ہم نے کرنا ہے۔ اور یہ نسخہ جو میں بتا رہا ہوں، یہ نسخہ آپ نے بنا کے اس کو استعمال کرنا ہے۔ نسخے کے اجزاء آپ سماعت فرما لیں کہ خلنجاں 50 گرام، یہ خلنجاں جڑ پان کو کہتے ہیں، یہ 50 گرام ہو، اور ہرڑ زرد، اسے پیلی ہریڑ بھی کہا جاتا ہے، سبز ہریڑ بھی کہا جاتا ہے، یہ 25 گرام ہو، اور کشتہ فولاد یہ آپ نے 12 گرام لینا ہے۔ کشتہ سم الفار صرف 1 گرام لینا ہے۔ بھائی ان کو آپ نے بالکل باریک پیس لینا ہے۔ باریک پیسنے کے بعد چنے کے برابر گولیاں اسے بنا لیں، یا آرام سے بن جانے والی گولیاں آئیں گے۔ صبح دوپہر شام دار چینی اور لونگ کے کہوے کے ساتھ کھائیں تو زیادہ فائدہ ہو جائے گا۔ تو یہ پانی کے ساتھ بھی کھائی جا سکتی ہیں، لیکن لونگ دار چینی کے کہوے کے ساتھ فائدہ بہت زیادہ ہوگا۔ یہ لونگ دار چینی کا کہوہ میں اکثر بتاتا رہتا ہوں کہ اتنی سی جو لکڑی ہے یہ دار چینی کی ہونی چاہیے، اور 3 عدد لونگ ہونے چاہیے۔ 2 کپ پانی کے اندر ڈال کے آپ نے اسے پکانا ہے، ابالنا ہے۔ جب 1 کپ رہ جائے تو اس میں حسب ذائقہ چینی وغیرہ ملا کے تو اس یہ کہوہ آپ کا تیار ہے۔ اس کو آپ نے دن میں 3 مرتبہ 4 مرتبہ یہ پینا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ایک اور گولی ہے جو بہت ہی مشہور گولی ہے قانون مفرد اعضاء کی، وہ ہے حب مقوی خاص۔ یہ گولی آپ نے بنانی ہے، اور اس گولی کا بھی آپ نے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ حب مقوی خاص کا نسخہ میں بتا دیتا ہوں، لیکن یہ آپ حضرات شاید نہ بن پائے۔ جو تھوڑی بہت حکمت سے تعلق رکھتا ہے وہ تو بڑی جلدی بنا لے گا، جس کا نہیں ہے وہ ایسا کرے کہ اپنے علاقے میں یہ علاج بالغذا والے، قانون مفرد اعضاء والے کوئی بھی حکیم حضرات بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ان سے یہ گولی لے سکتے ہیں۔ یہ حب مقوی خاص کا نسخہ آپ سماعت فرما لیں کہ سرخ مرچ اور رائی یہ 20 گرام لینی ہے، کشتہ فولاد یہ 10 گرام، اور کشتہ کچلا یہ صرف 5 گرام، اور سم الفار، کشتہ سم الفار جو ہے یہ آپ نے 1 گرام لینا ہے۔ بس ان کو آپ نے اچھی طرح باریک کر کے ملا کے کھرل کرنا ہے۔ کھرل کے بعد آپ نے پانی کی مدد سے یہ گولیاں بنا لینی ہے، چنے کے برابر گولیاں بنانی ہیں۔ یہ گولی بھی صبح دوپہر شام پانی کے ساتھ یہ دونوں نسخے ملا کے آپ کھائیں، انشاءاللہ تعالی یہ بہت جلد اللہ تعالیٰ یہ شفا عطا فرمائیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی، آپ کو بھی، اور تمام امت مسلمہ کو شفائے کاملہ عاجلہ مستقلہ مستمرہ عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔